अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अवामी तनाज़ुर के नए व्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और पेट्रोल सस्ता होने के बाद कहीं जाने का प्लान कर रहे होंगे। किराए थोड़े कम हुए हैं लेकिन महंगाई अभी तक कम नहीं हुई है। जो फ़ायदा पहुंचना चाहिए था पेट्रोल सस्ता होने का वो अब तक नहीं पहुंचा है आम आदमी को, जिसकी उसको तवक्को थी। तो आज की इस व्लॉग में, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को एक बड़े ज़ोर का झटका लगा है आज़ाद जम्मू कश्मीर में, जहां 27 जुलाई को इलेक्शन होने हैं, कागजात नामजदगी जमा हुए हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एक सीनियर तरीन रहनुमा हैं वो आज़ाद जम्मू कश्मीर के, उनके कागजात नामजदगी मुस्तरद कर दिए गए हैं। और इससे बड़ा झटका ये है कि उनके जो कवरिंग कैंडिडेट थे उनके कागजात भी मुस्तरद कर दिए गए हैं। तो इस सारी ये क्या मामला है और ये क्या हुआ है और कौन से पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं जिनके कागजात नामजदगी जो हैं वो मुस्तरद हुए हैं, तो इसके ऊपर आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आपको तफसीलात फराहम करें, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तनाज़ुर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया उसको सब्सक्राइब कर लें। आपको व्लॉग पसंद आए उसको शेयर करें, लाइक करें और महज़ब अंदाज से अपनी राय का इजहार करें। बेल आइकन जरूर दबा दें, टल्ली ज़रूर खड़का दें। अब हम बढ़ते हैं अपने आज के मौजू की तरफ। चौधरी लतीफ़ अकबर जो इस वक्त असम्बली है जिसकी मुद्दत पूरी हो गई हुई है, तो जब चौधरी अनवारुल हक की हुकूमत का खात्मा हुआ और राजा फैसल मुमताज़ राठौर वज़ीर आज़म बने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से, तो चौधरी लतीफ़ अकबर साहब जो हैं इनको स्पीकर बनाया गया असम्बली का, बल्कि ये इससे पहले भी स्पीकर ही थे। तो ये स्पीकर बने, स्पीकर थे और वो राजा फैसल मुमताज़ राठौर जो हैं वो बन गए वज़ीर आज़म। इसी दौरान पिछले साल जो सदर थे आज़ाद कश्मीर के बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी, उनका इंतकाल हो गया। तो उनके इंतकाल के बाद नए सदर का इलेक्शन नहीं हुआ, तो चौधरी लतीफ़ अकबर जो हैं ये कायम मकाम सदर बन गए। अब जो जम्मू कश्मीर जॉइंट एक्शन कमेटी है कश्मीर की, इसको जो कालदम करार देने का नोटिफिकेशन है वो कायम मकाम सदर चौधरी लतीफ़ अकबर साहब के दस्तखत से ही जारी हुआ। तो कायम मकाम सदर की हैसियत से वो सदर के इख्तियारात को इस्तेमाल कर रहे हैं। तो अब हुआ ये कि उन्होंने ये जो इलेक्शन होने हैं 27 जुलाई को, उसके लिए कागजात नामजदगी जमा करवाए LA 31 मुजफ्फराबाद 5 से, ये उसका हल्का है, और वहाँ से उन्होंने कागजात नामजदगी जमा करवाए। जब कागजात नामजदगी जमा हुए, स्क्रूटनी हुई, तो उनके कागजात नामजदगी जो हैं उनको मुस्तरद कर दिया गया इस बुनियाद पर कि क्योंकि वो कायम मकाम सदर हैं, तो कायम मकाम सदर जो है वो इलेक्शन नहीं लड़ सकता, आइन उसको इजाज़त नहीं देता। जो इलेक्शन लॉज हैं, कवानीन हैं इलेक्शन के, वो उसको इजाज़त नहीं देते कि वो कायम मकाम सदर हों और साथ में वो इलेक्शन लड़ें। अब प्रॉब्लम ये हुई कि अगर वो सिर्फ स्पीकर होते, तो स्पीकर जो है जब तक नई असेंबली नहीं आती है मुंतखब होकर, तो पुराने जो स्पीकर होते हैं असेंबली के वो तब तक स्पीकर रहते हैं, और जो पहला इजलास होता है जिसमें हलफ उठाते हैं अरकान, उस इजलास की सदारत जो है वो पहले वाले स्पीकर करते हैं। तो जब हलफ हो जाता है और वो फिर स्पीकर डिप्टी स्पीकर का इलेक्शन करवा के, तो फिर जो नए स्पीकर होते हैं उनको वो स्पीकर की कुर्सी सौंप के तो वो चले जाते हैं, अपने घर रवाना हो जाते हैं। तो होना तो यही चाहिए था कि चौधरी लतीफ़ अकबर साहब स्पीकर की हैसियत से, उन्होंने नई असेंबली आने तक स्पीकर रहना था, उनको सारे प्रोटोकॉल तमाम मराद मिलनी थी स्पीकर की। लेकिन क्योंकि वो कायम मकाम सदर बन गए, तो अब तक वो कायम मकाम सदर हैं गुज़श्ता कई माह से। तो कायम मकाम सदर होते हुए जब उन्होंने कागजात नामजदगी जमा करवाए, तो इलेक्शन कमीशन ने इस बुनियाद पर उनके कागजात नामजदगी जो हैं वो मुस्तरद कर दिए। पहले रिटर्निंग ऑफिसर ने मुस्तरद किए, उसके ख़िलाफ़ उन्होंने डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर को अपील की, वो अपील भी मुस्तरद कर दी गई। अब वो अपील करेंगे इलेक्शन कमीशन को, और अगर इलेक्शन कमीशन में भी ये फ़ैसला बरकरार रहता है तो फिर ये मामला जाएगा आज़ाद कश्मीर हाई कोर्ट और फिर शायद ये सुप्रीम कोर्ट तक जाए। तो अब कानूनी जंग के बाद ही चौधरी लतीफ़ अकबर साहब इलेक्शन लड़ पाएंगे, या उनको इस्तीफ़ा देना पड़ेगा जो कायम मकाम सदारत है उससे। तो अब ये एक बड़ी मुश्किल खड़ी हो गई है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए। चौधरी लतीफ़ अकबर कौन है? चौधरी लतीफ़ अकबर साहब जो हैं
1985 میں یہ پہلا الیکشن لڑے تھے، جیتے تھے. اس کے بعد 1991، 1996، 2006، 2011 اور 2021 میں یہ منتخب ہوئے اپنے حلقے سے. تقریباً 6 دفعہ یہ ممبر قانون ساز اسمبلی بن چکے ہیں، 6 دفعہ MLA رہے ہیں، وزیر بھی رہے، اور یہ اپوزیشن لیڈر رہے 2021 سے 23 تک، اور اس کے بعد پھر یہ اسپیکر بن گئے، اور اب یہ قائم مقام صدر ہیں. تو بہت منجھے ہوئے پرانے جو ہے وہ سیاستدان ہیں، قانون ساز ہیں، اور قانون کو بہت اچھی طرح سمجھتے ہیں. یہ آزاد کشمیر پیپلز پارٹی کے صدر بھی رہے ہیں. تو تمام بڑے عہدوں پہ ماسوائے پرائم منسٹر بننے کے جو باقی کے بڑے عہدے ہیں ان پہ یہ براجمان رہے ہیں، ان کے اوپر یہ رہے ہیں. تو ان کو اچھی طرح سے پتہ ہے قوانین کا، لیکن اس کے باوجود کیونکہ وہ قائم مقام صدر ہیں اور وہ صدر کے پروٹوکول انجوائے کر رہے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ چلیں دیکھتے ہیں. تو اسی چکر میں اب ان کے کاغذ مسترد ہو گئے، اور معاملہ یہیں پہ نہیں رکا، بلکہ ان کے جو کورنگ کینڈیڈیٹ تھے ان کے کاغذات نامزدگی بھی مسترد ہو گئے. تو اب پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے مشکل کھڑی ہو گئی ہے کہ اگر چودھری لطیف اکبر صاحب کو ان کو بحال نہیں کیا جاتا، ان کے کاغذات نامزدگی منظور نہیں ہوتے، اعلیٰ عدالتیں ان کو الیکشن لڑنے کی اجازت نہیں دیتے، تو پھر اس حلقے میں پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے کسی اور کو امیدوار بنانا پڑے گا. تو جو ان کے ایک منجھے ہوئے پرانے آزمودہ تجربہ کار سیزنڈ پولیٹیشین ہیں اور اعلیٰ عہدوں پہ رہے ہیں اور بہت زیادہ تجربہ کار ان کو تجربہ ہے انتخابی سیاست کا، تو اس سے پیپلز پارٹی کو اس حلقے میں کافی زیادہ نقصان ہو سکتا ہے. تو اب دیکھنا ہے کہ کیا بنتا ہے. وہ ان کی اپیل جو ہے جاتی ہے تو اس کے بعد اس کا کیا نتیجہ نکلتا ہے، کیا ان کو ریلیف ملتا ہے یا ان کو ریلیف نہیں ملتا. تو بہرحال یہ ابھی وقتی طور پر تو ایک بڑا دھچکا ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے، کیونکہ ظاہر ہے مظفر آباد جو ہے پچھلی دفعہ بھی پاکستان پیپلز پارٹی کوٹلی اور مظفر آباد یہ 2 ضلع تھے جہاں پر پاکستان پیپلز پارٹی نے سب سے اچھی کارکردگی دکھائی تھی، اور یہاں سے سب سے زیادہ سیٹیں پاکستان پیپلز پارٹی کو ملی تھی. تو توقع یہی تھی، لیکن اب یہ مشکل کھڑی ہو گئی ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے. تو یہ ایک بڑا جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کو دھچکا لگا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ اس کی کیا جو ہے وہ قانونی چارہ جوئی ہوتی ہے، ان کو ریلیف ملتا ہے یا ان کو ریلیف نہیں ملتا. تو پاکستان پیپلز پارٹی نے اسی دوران 17 رکنی ایک پارلیمانی بورڈ بنا دی ہے، اور غالباً محرم کے بعد جو ہے اس کا اجلاس ہوگا. 17 رکنی جو بورڈ ہے اس میں محترمہ فریال تالپور صاحبہ ہیں، اس کے اندر جو ہیں وہ نیر بخاری صاحب ہیں، ہمایوں خان صاحب ہیں، ان میں سے جو ایک ہیں وہ 3P پاکستان پیپلز پارٹی کے جو سیکرٹری جنرل ہیں، اور دوسرے جو ہیں وہ 4P پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرینز کے سیکرٹری جنرل ہیں. دونوں اس بورڈ کا حصہ ہیں. اس میں جو ہے راجہ پرویز اشرف ہیں، اس میں بلوچستان سے محمد عمر گرگیج ہیں، اور جو ہے اسی طرح سے یہاں سے جو کشمیر سے ہیں پوری قیادت ہے، چودھری لطیف اکبر ہیں، چودھری یاسین ہیں، راجہ فیصل ممتاز راٹھور ہیں، سردار جو ہے وہ قمر الزماں ہیں. اس طرح سے جو کشمیر کی پوری قیادت ہے وہ اس پارلیمانی بورڈ کا حصہ ہے، اور اس کے علاوہ جو ہیں وہ سینئر جو قیادت ہے، اور چودھری ریاض فیصل آبادی جو ہیں وہ بھی جو کوارڈینیٹر ہیں محترمہ فریال تالپور کے اور کشمیر کے معاملات کو پاکستان پیپلز پارٹی کے دیکھتے ہیں. تو اب یہ جو بورڈ ہے اس نے درخواستیں مانگی ہیں، اب وہ فیصلہ کرے گا کہ کس کو کس حلقے سے ٹکٹ دینا ہے اور کون الیکشن لڑے گا کون الیکشن نہیں لڑے گا. تو ابھی یہ چند دنوں میں تصویر واضح ہو جائے گی، اور غالباً امکان یہی ہے کہ سوموار تک جو بورڈ ہے یا منگل تک اگلے وہ ٹکٹوں کی جو اعلان ہے وہ کر دیا جائے گا. پارلیمانی بورڈ جو ہے وہ فیصلہ کر لے گا کہ کن کن امیدواروں کو ہم نے آگے جو ہے وہ الیکشن لڑوانا ہے. تو بہرحال تاخیر سے صحیح، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی نے بالآخر پارلیمانی بورڈ تشکیل دے دیا ہے، اور اب درخواستیں طلب کی گئی ہیں، ادھر سے کاغذات نامزدگی جمع ہو گئے ہیں. اب جانچ پڑتال ہو رہی ہے کاغذات کی، اسکروٹنی ہو رہی ہے، اور اگلے 3-4 دنوں میں یہ معاملات جو ہیں یہ دوسرا مرحلہ کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال کا مکمل ہو جائے گا، اور اس دوران پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ اپنے امیدواروں کا اعلان کرے گی. اس کے بعد پھر ایک باقاعدہ الیکشن کیمپین شروع ہوگی، اور امکان یہی ہے کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب جو ہیں وہ بڑے جو شہر ہیں وہاں پہ جلسہ عام جو ہیں ان سے خطاب کریں گے، اور وہ ہو سکتا ہے کہ محترمہ آصفہ بھٹو جو ہیں زرداری وہ بھی الیکشن کیمپین کا حصہ بنے. اب تک کے لیے اتنا ہی، بہت شکریہ.